अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पावर शो। मैं हूं लीना शिगरी। नाज़रीन, आज जनरल आसिम मुनीर पाक फ़ौज के 17वें आर्मी चीफ तैनात हो गए, बन गए हैं। आज जो चेंज ऑफ कमांड की तकरीब जिससे खिताब करते हुए साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने कहा कि मेरा पाक फ़ौज के साथ रूहानी राब्ता हमेशा जारी रहेगा। आज ये कमान साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को सौंपी और ये तकरीब जो है GHQ में मुनक्किद हुई। साथ साथ पॉलिटिकल फ्रंट पे जो हम जिस तरह से मामलात देख रहे हैं, ऑल्दो के गुज़िश्ता हफ्ते साबिक आर्मी चीफ ने ये बात कह दी कि सियासत में मदाखलत से अब पाक फ़ौज जो है वो गुरेज करेगी, और ये बात फ़ैसला कर लिया गया था गुज़िश्ता साल फरवरी में, और इस पर सख्ती से कारबंद है पाक फ़ौज, और सियासी मैटर्स जो है अब उसमें सियासी मामलात में मदाखलत नहीं की जाएगी। तो हमारे डेमोक्रेसी, हमारी जमहूरियत के जो गेट कीपर्स हैं, हमारे पार्लियामेंटेरियंस, हमारे सियासतदान, क्या वो सियासी तनाज़ात, सियासी मामलात और जो एक सिचुएशन नज़र आती है जहाँ पर एक डेडलॉक जैसी एक सिचुएशन क्रिएट हो जाती है, क्या वो हल करने के लिए खुद मिल बैठ कर एक दूसरे के साथ तैयार हैं? इस वक्त हालात कुछ इस तरह के हैं कि इमरान खान साहब के रावलपिंडी में असम्बलियाँ तहलील करने से मुतालिक ऐलान के बाद से जो मुल्क में बहस छिड़ चुकी है, और जिस तरह से मौजूदा हुकूमत भी अब उसकी आजमाइश काफ़ी हद तक बढ़ गई है। पहले किस तरह से वो इमरान खान साहब को सड़कों पे आने से डील करने के तमाम ऑप्शंस पर गौर कर रहे थे, और ये बात कही जा रही थी कि इमरान खान साहब शायद एक बंद गली की तरफ सियासी तौर पर जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने जो ये सियासी चाल चली है और जो असम्बलियाँ तहलील करने का ऐलान किया, ये तहलील का ऐलान तो वो कर चुके हैं, लेकिन बाकायदा तौर पे हतमी तारीख का ऐलान कब मुतवक्के है ये हम आज ज़रूर जानेंगे। और जिस तरह से मौजूदा हुकूमत कह रही है कि तमाम हरबे जो है वो इस्तेमाल किए जाएंगे और पंजाब असम्बली को स्पेशली तहलील होने से रोका जाएगा, तहलील नहीं होने देंगे। आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने भी मुलाकात की है। अब ये जरदारी साहब जब मुलाकात करते हैं तो ये बड़े लोगों की नज़रों का जो है वो मरकज़ बन जाता है, तो तमाम तर नज़रें जो है वो इस बात पे मरकूज़ है कि आज जरदारी साहब और वज़ीर आज़म की जो मुलाकात हुई है उस मुलाकात में क्या क्या मुतवक्के है, इस हवाले से भी बात करेंगे। और जो मुल्क की मईशत इस वक्त जिस हमें डायरेक्शन में जाती हुई दिखाई दे रही है, मौजूदा हुकूमत जितना वक्त गुजार रही है हुकूमत में रह के, ऐसा बज़ाहिर लग रहा है कि इमरान खान साहब उनको बेल आउट करना चाह रहे हैं, इमरान खान साहब उनको मौका दे रहे हैं, अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं कि वो जल्द अज जल्द इंतखाबात का अनाउंस करें और ऐलान करने के बाद अपने आप को भी एक पॉलिटिकल कॉस्ट जो वो अदा कर रहे हैं उससे बचाया जा सके। आज इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। एक ब्रेक की तरफ चलते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस्मान डार साहब। डार साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। हमारे साथ तशरीफ अब से कुछ देर में हमें ज्वाइन करेंगे राना एहसान अफजल साहब, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, और हमारे साथ लीगल एक्सपर्ट माहिर कानून शाह खावर साहब इस वक्त मौजूद है। शाह खावर साहब अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया सर आपने ज्वाइन करा। डार साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे। आज जो एक तकरीब जो चेंज ऑफ कमांड सेरेमनी थी, आपके जो हरीफ हैं वो तो हमेशा से कहते आए कि जी खान साहब का सड़कों पे निकलने का मकसद भी अहम तैनाती था, हर चीज़ इस अहम अपॉइंटमेंट को लेके उसके इर्द गिर्द घूमती थी। बहरहाल चेंज ऑफ कमांड की आज सेरेमनी हो गई और जनरल आसिम मुनीर साहब पाक फ़ौज के 17वें आर्मी चीफ बन चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या एक्सपेक्ट कर रही है, क्योंकि फ़ौज ने तो ऑलरेडी डिसाइड कर लिया गुज़िश्ता साल से कि वो सियासी मामलात में मदाखलत नहीं करेंगे, तो अब पार्लियामेंटेरियंस खुद अपने मामले तय करेंगे? देखिए अनिला, आपने चेंज ऑफ कमांड की बात की है, तो हुकूमती सफ़ों में से एक वज़ीर जिनका मैं ज़रूर जिक्र करना चाहूँगा, वो तो शदीद परेशान हैं, बल्कि ज़हनी दबाव का शिकार हैं कमान तब्दीली की वजह से, क्योंकि अब उनको सीट चुराने के लिए, इलेक्शन चुराने के लिए उनका ताल्लुक़ सियालकोट से है। फ़ोन अ फ्रेंड की सहूलत जो है ना वो मैसर नहीं रहेगी, उससे महरूम हो गए हैं, तो वो काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हैं। इनके फेडरल मिनिस्टर वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, तो मैं उम्मीद करता हूँ वो जाते जाते उन्होंने ज़रूर कोई फ़ोन नंबर लिया होगा कि अगली दफ़ा फिर इलेक्शन आना मैंने किसको कॉल करनी है। मैं ये समझता हूँ कि जनरल आसिम मुनीर बड़े ज़बरदस्त माशाल्लाह उनका कैरियर और जो हमने देखा है सुना है, बड़ा अच्छा मौका है सिपा सलार के लिए भी। इंस्टीट्यूशन का जो एक आपने देखा आवाम में और अदारे में जो एक खलीज बढ़ रही थी,
یہ ایک زبردست موقع ہے جنرل عاصم منیر کے پاس، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ انشاءاللہ تعالی جس طرح ایک پرسیپشن بھی ہے، ایک بات بھی کی جا رہی ہے ان کے حوالے سے کہ یہ پولیٹیکل رہیں گے اور ادارے پہ جو ادارے کا اصل کام ہے اس پہ فوکس رہیں گے، تو یہ انسٹیٹیوشن کے پاس بھی آخری موقع اور انہیں کرنا بھی چاہیے. اور تحریک انصاف انسٹیٹیوشن کی طرف دیکھنا بند کر دے گی. جو خان صاحب نے کہا کہ بھائی سابق آرمی چیف سے متعلق کہ وہ روک تو سکتے تھے، اگر ایک رجیم چینج والی آپریشن کی ایک سیناریو کریٹ ہو رہا تھا تو وہ روک تو سکتے تھے اس تحریک کو. سو اب پاکستان تحریک انصاف نہیں دیکھے گی انسٹیٹیوشن کی طرف سیاسی معاملات کو. یہ حالی رجیم چینج پہ نہیں معاملہ رکا تھا، پھر یہ جو سب کچھ ہوا آپ کے سامنے، خان صاحب ڈرٹی ہیری کے بارے میں بھی بات کرتے رہے، دیگر شخصیات کے بارے میں بات کرتے رہے. یہ بھی ایک حقیقت ہے. شہید ارشد شریف پہ 16 FIRs کاٹی گئیں. کیا وہ غدار تھا؟ آج بھی یہ سوال پورے ملک میں گونج رہا ہے. کیا وہ باغی تھا؟ پھر اس کے بعد عمران خان پہ 4 گولیاں لگتی ہیں، وہ وکٹم ہیں، وہ FIR نہیں کٹوا پاتے. اس سے آگے چلے اعظم سواتی پہ میں آ رہا تھا کہ ان کے دیکھیں 75 سال کے ایک سینئر سٹیزن کے ساتھ جو کیا، ٹارچر کیا، برنا کیا، پھر ان کی فیملی ویڈیوز. اسی طرح بے شمار واقعات ہوئے ہیں. یہ 6-7 ماہ ایسے سنسنی خیز مہینے تھے پاکستان میں کہ کم از کم میں نے اپنی زندگی میں وہ ویژولز اور وہ تمام چیزیں نہ ایکسپیرینس کی، نہ دیکھی، نہ سننے کو ملی جو سب کچھ ہوا اور نہ ہونا چاہیے تھا. اور پاکستان ان سب چیزوں کے لیے حاصل نہیں کیا گیا تھا. اینڈ آف دا ڈے طاقت کا اصل سرچشمہ عوام ہے. اور میں سمجھتا ہوں میرے لیڈر اور آپ کے سابق وزیر اعظم عمران خان نے گزشتہ 7 ماہ میں بار بار 100 سے زیادہ جلسے کر کے، پروٹیسٹ کر کے، ریلیز کر کے، عوام ان کے ساتھ کھڑی تھی. بار بار انہوں نے ثابت کیا کہ لوگ میرے ساتھ کھڑے ہیں. تو اس سے زیادہ پیغام وہ کیا دے سکتے تھے؟ پھر 17 جولائی کا الیکشن جیتا، 16 اکتوبر کا الیکشن جیتا، جہاں جہاں بائی الیکشنز ہوئے وہ جیتے. ہمارے اوپر تو لیبل لگایا گیا تھا، RTS بٹھا دیا جی سلیکٹڈ ہیں. نہ ہی 17 جولائی کو کوئی RTS بیٹھا، نہ ہی 16 اکتوبر کو بیٹھا. تو ہم چاہتے ہیں صاف و شفاف انتخابات. معیشت تباہی کے دانے پہ ہے، معاشی قتل ہو رہا ہے پاکستانیوں کا. مزید 8-9 ماہ بعد ان حالات میں لوگ آگے نہیں بڑھ سکتے. اس لیے ہم چاہتے ہیں الیکشنز ہوں، صاف و شفاف ہوں. اگلے 5 سال کے لیے یہ عظیم پاکستانی جو مجھے سن رہے ہیں آپ کے پروگرام سے، جس کو ووٹ دیں وہ 5 سال کے لیے آئے، معاشی پلان بنائے، پاکستان کو کی ڈائریکشن تو سمت میں لے کے جائے. یہ ہمارا ایک مطالبہ. رائٹ. لیکن یہ اب جو عمران خان صاحب اعلان کر چکے اسمبلیاں تحلیل کرنے سے متعلق، میں چاہوں گی شاہ خاور صاحب آپ اپنا لیگل اس پہ اوپینین انالیسس ضرور دیں کہ اسمبلیاں تحلیل ہونے کا معاملہ سر ابھی تک حتمی تاریخ کا جو ہے دیر یٹ ٹو اناؤنس دا ڈیٹ. لیکن کیا ایک طرف یہ والی بات جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ موجودہ حکومت کہہ رہی ہے کہ جی ہم تمام آپشنز کو بروئے کار لائیں گے اور اسمبلیاں تحلیل ہونے سے روکا جائے گا، گورنر راج بھی لگایا جا سکتا ہے. ایک تو سب سے پہلا بنیادی سوال کہ کیا گورنر راج آپ کو لگتا ہے وہ گراؤنڈز اس وقت ریڈی ہیں کہ گورنر راج امپوز کر دیا جائے؟ دیکھیے علیدہ، یہ ایک جو ہے وہ ہر میں بڑا کلیئر ہے. یہ بالکل جو وزیر اعظم ہو یا وزیر اعلیٰ ان کے پاس بالکل اختیار موجود ہے آئینی طور پہ کہ وزیر اعظم جو ہے وہ قومی اسمبلی کو تحلیل کرنے کی ایڈوائس پریزیڈنٹ کو کرنے. اسی طرح چیف منسٹر جو ہے وہ گورنر کو یہ ایڈوائز کر سکتے ہیں کہ صوبائی اسمبلی تحلیل کر دی جائے. اور دونوں صورتوں میں جب یہ ایڈوائز چلی جائے تو اسی وقت یہ لازم ہو جاتا ہے کہ اس کو ان کے جو ایڈوائز پہ عمل درآمد کر دیا جائے. لیکن اگر 48 گھنٹے میں اگر اس پہ عمل درآمد نہ ہو تو آئین اس چیز کا تقاضا کرتا ہے کہ وہ پھر اس کے 48 گھنٹے کے بعد وہ اسمبلیاں تحلیل جو ہے وہ ہونا تصور ہوں گی، بلکہ ہو جائیں گی. اور اس کے بعد جو ہے اس صوبے میں نئے الیکشن جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کروانے پڑیں گے 90 دن کے اندر اندر. تو یہ تو بڑا کلیئر ہے. جہاں تک ایمرجنسی نافذ کرنے کا تعلق ہے یا گورنر راج نافذ کرنے کا تعلق ہے، وہ بھی ایک بڑے ایکسٹرا آرڈنری سچویشن میں یہ جو کانسٹیٹیوشنل پاورز ہیں یہ ایکسرسائز ہو سکتی ہے. جس میں دیکھیں ایمرجنسی کے 2 پروویژنز ہیں. ایک ایمرجنسی ہے 232 آرٹیکل آئین پاکستان کے تحت. وہ ہوتی ہے اگر جنگ کی صورت میں یا اندرونی خلفشار کی صورت میں جو ہے وہ ایمرجنسی لگائی جا سکتی ہے. لیکن اس کا جو لگانے کا جو پروسیس ہے وہ بڑا پیچیدہ ہے. اب 18ویں ترمیم کے بعد تو یہ لازم ہو گیا ہے کہ اگر آپ نے انٹرنل ڈسٹربنسز کی وجہ سے کسی صوبے میں اگر ایمرجنسی نافذ کرنی ہے تو پھر اس صوبائی اسمبلی کی قرارداد کا آنا ضروری ہے.
लेकिन उसके बावजूद भी अगर सदर ये इख्तियार खुद इस्तेमाल करते हैं तो फिर वो 10 दिन के अंदर अंदर उनको दोनों पार्लियामेंट के हाउसेज से उसकी मंजूरी लेना पड़ती है, तो वो एक लंबी एक्सरसाइज है। जहां तक सूबे में जो गवर्नर राज लगाने का ताल्लुक है, वो आर्टिकल 234 है, वो उसमें दो सूरतें हो सकती है। एक तो ये हो सकती है कि गवर्नर एक रिपोर्ट पेश करे सदर मुमलिकत को कि सूबे की जो गवर्नमेंट है वो आइन के तहत जो है वो नहीं चल रही और आईनी तरीके से चलाने में हुकूमत नाकाम हो गई है, तो उसमें सदर के पास सवाबदीद है कि उनकी रिपोर्ट के ऊपर जो है वो एक इमरजेंसी नाफिज कर दे और जो सूबाई हुकूमत है उसके एग्जीक्यूटिव के इख्तियारात अपने पास रख लें या गवर्नर को सौंप दे। दूसरी सूरत ये हो सकती है कि अगर पार्लियामेंट के दोनों जो ऐवान हैं वो अलग अलग करारदादों के जरिए अगर ये करारदाद पास कर दें कि फलां सूबे में जो है वो हुकूमत जो है वो आईनी तरीके से नहीं चलाई जा रही, तो उस पे फिर सदर पे ये लाजिम हो जाता है कि फिर वो उस सूबे में आप गवर्नर राज उसको कह सकते हैं कि वो लगा सकते हैं। लेकिन उसकी मियाद भी दो और उसको मजीद 6 महीने तक एक्सटेंड किया जा सकता है, लेकिन हर 2 माह के बाद उसको पार्लियामेंट के ज्वाइंट हाउस के सामने रखना पड़ेगा। राइट सर। तो मैं वैसे समझता हूँ कि ऐसे कोई हालात नहीं है इस वक्त कि जो सूबाई हुकूमतें हैं, अगर वो पंजाब को देख लें या केपी को देख लें, कि वो ऐसा कोई उस पर एलिगेशन या कोई ऐसी चीज सामने नहीं है कि वो आइन के अंदर रहते हुए काम नहीं कर रही या फेडरेशन की अथॉरिटी नहीं मान रही या फेडरेशन और सूबे के दरमियान जो एक राब्ता कार है आइन में दिया हुआ है उसको वायलेट कर रही है। तो मैं समझता हूँ मुश्किल है। तो मैं ये बड़ा वाज़ेह तौर पे कहूंगा कि फेडरल गवर्नमेंट के पास जो है ये ऑप्शंस कम है, क्योंकि जो आइन ने इख्तियार दिया हुआ है वजीर आला को असेंबली तहलील करने का, वो एक सुपीरियर राइट, तो वो किसी वक्त भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। उनकी एडवाइस गवर्नर के लिए बाइंडिंग है। उस्मान डार साहब, लेकिन जो असेंबली तहलील करने का इमरान खान साहब ने ये जो फैसला किया है, मतलब आइडियली तो ऐसी सिचुएशन होनी चाहिए कि गवर्नर साहब के पास समरी होनी चाहिए थी और उसके बाद ये फिर ऐलान किया जाता है। बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि आपने हुकूमत को मजीद ऑप्शंस पर टाइम लगाने और सोचने का मौका दिया है। नहीं, देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं है। जलसे से पहले रावलपिंडी हमने कोर ग्रुप में एक मशावरती अमल मुकम्मल किया था और उसके बाद फिर कैबिनेट है, वज़रा हैं, MPAs हैं, आखिरकार उन्होंने अपने हलकों की भी नुमाइंदगी करनी आगे चल के। तो ये एक प्रोसेस है, अगले 8-10 रोज़ में आप देखेंगे ये सारी चीज़ें मुकम्मल हो जाएंगी। देखिए मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान इससे ज़्यादा क्या सिस्टम को एक्सपोज करें। आप गुज़श्ता 1 माह के टॉक शोज़ निकालें, हुकूमती वज़रा, PDM के रहनुमा सारे यही कहते थे जी हम मरकज़ से हुकूमत छोड़ देंगे। सबसे पहले इमरान खान अपने दोनों सूबों की हुकूमत अब इमरान खान करने जा रहा है। अब इनकी दौड़ें लगी हुई हैं, ये देखें किस तरह घबराहट में है, ज़हनी दबाव में है, ज़रदारी साहब मियाँ साहब से मिल रहे हैं, किस तरह पंजाब को बचा लें। इनकी हालत काबिल रहम है। अगर आप मुझसे पूछें, भीख मांग रहे हैं ये मेरे लीडर इमरान खान से असेंबलियाँ ना तोड़ो, हम 5, 7, 8 माह मज़ीद लूट लें इस मुल्क को, इसको मज़ीद मुआशी तौर पे तबाह कर दें, पाकिस्तानियों का मज़ीद जीना मुश्किल कर दें। तो पाकिस्तान को हम इनके इस तरह रहमो करम पे नहीं छोड़ सकते। पिछले 8 माह में कोई एक चीज़ ये बता दें जो इन्होंने ठीक की हो, कोई एक चीज़। भी आज ज्वाइन कर चुके हैं राना साहब, मैं उम्मीद करता हूँ कि हमें या आपके व्यूअर्स को ज़रूर कोई एक काम बता देंगे जी हम आए हैं इस काम से अवाम को ये फ़ायदा पहुँचा। आटा, दाल, चीनी, बिजली, पेट्रोल, डॉलर, नाम लेते जाएं, डॉलर कुछ है ही नहीं ना। वो भी उस पर सवाल करते हैं राना साहब से। लेकिन राना साहब, हुकूमत की बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि आजमाइश बढ़ा दी है इमरान खान साहब ने ये ऐलान करके, और आप लोग तो जिस तरह डार साहब कह रहे हैं कि आप लोग तो बार बार ये कहते आए हैं कि जी ये असेंबलियाँ तोड़ें, हम आज इलेक्शंस करवा देंगे, तो अब तो ये कर चुके हैं। अब ऑप्शंस पे कौन से ऑप्शंस पे ज़ेर गौर किया जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जो इन्होंने अनाउंसमेंट की वो फेस सेविंग थी, एक फ्लॉप लॉन्ग मार्च से और एक फ्लॉप फिनाले जो पिंडी में सारों ने देखा, जहां हज़ारों की तादाद थी लेकिन लाखों और जो मिलियंस की ये बातें करते थे वो कहीं नहीं नज़र आया। और यही उनके पास एक रास्ता था अपना चेहरा छुपा के निकलने के लिए कि जी चलो मैं तो जो है असेंबलियां डिसॉल्व कर रहा हूँ। लेकिन लोग तो कह रहे हैं ये बड़ी ज़बरदस्त सियासी चाल इमरान खान साहब ने। नहीं, बड़ी अच्छी चाल है, मैं भी समझता हूँ बड़ी अच्छी चाल है। और जहाँ हमारे पास ये नो कॉन्फिडेंस का या कॉन्फिडेंस मोशन लाने का कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले जो चीफ मिनिस्टर है, वो एक ऑप्शन है। फिर गवर्नर राज, बिल्कुल उसमें कबाहतें हैं लेकिन एक ऑप्शन है। लेकिन मैं पर्सनली समझता हूँ कि हमें इसको वेलकम करना चाहिए और कराएं। जो इलेक्शन कमीशन ने जो बात की है
وہ کہ पंजाब में भी इलेक्शन हो जाएंगे और KPK में भी इलेक्शन हो जाएंगे, तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। बड़ा एक ये जो इलेक्शंस की पूरा एक वेव देखते हुए जो इमरान खान साहब के साथ है, प्लस आप लोग को तो एक पॉलिटिकल कॉज भी अदा करनी पड़ी। उस वेव को भी डिस्कस कर लें। देखिए 20 सीटें थी इनकी, जो पंजाब में जो इलेक्शन हुआ उसमें से 15 ये जीते, 5 हम जीत गए। उसके बाद 9 सीटों में से 2 सीटें ये हार गए। तो इसका मतलब है कि जो इनकी अपनी सीटें थी वो 25% इन्होंने लूज कर दी। अगर इसी को आप प्रोजेक्ट करें तो पंजाब में तो हुकूमत हमारी बन रही है। तो मैं तो समझता हूं इनको वेलकम करना चाहिए। ये बिल्कुल कराएं इलेक्शन, वफाक में हमारी हुकूमत होगी, नीचे पंजाब में केयर टेकर होगी, KPK में केयर टेकर होगी, दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। तो मेरी तो तजवीज़ अपनी पार्टी को ये है। बाकी ये ऑप्शंस मौजूद हैं, लेकिन अब इन्होंने ये ऑफर किए तो इनको इस पे होल्ड करना चाहिए। बिल्कुल ये करें डिसॉल्व, और इनको हम वेलकम करते हैं, और यहाँ हम इस तरफ जो है वो मुकाबले की तरफ जाएं। बड़ी अच्छी बात है। ये इनका टेन्योर पंजाब का अलहदा टेन्योर होगा, KPK का अलहदा टेन्योर होगा, और वफाक के जब इलेक्शंस होंगे तो वो मेरे ख्याल से अगस्त के अंदर। ये तो फिर आप लोग वेलकम कर रहे हैं कि ये इमरान खान साहब बेल आउट, आप लोग को बेल आउट कर रहे हैं इस पूरे सिनेरियो से कि बड़ा, मैं तो समझता हूं कि अच्छी ऑप्शन है। इस पे पार्टी को गौर व फिक्र करनी चाहिए है, इनको वेलकम करना चाहिए इस चीज को। वहां डिसॉल्व करें, ये KPK की असेंबली डिसॉल्व करें, पंजाब की भी डिसॉल्व करें, वहां इलेक्शन हो जाए। और जो जिस तरह मैंने कहा कि वफाक में PDM की गवर्नमेंट होगी, नीचे केयर टेकर हुकूमतें होंगी, और बड़ा अच्छा मामला जो है वो सेटल हो जाए। डार साहब, ये ऐलान जो है अगले 8 से 10 रोज में करने जा रहे हैं, अटल फैसला होगा या लोग कह रहे हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझ रही है तो शायद यू टर्न ले लेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पे भी? देखिए जी, दिसंबर के महीने में ही ये तमाम मामलात इंशाल्लाह ताला हो जाएंगे, तहलील भी हो जाएंगी, इस्तीफ़े भी दे देंगे, और तकरीबन 64% आपकी जितनी भी पार्लिमानी नशस्तें हैं उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नशस्तें हैं वो। तो आप ख़ुद देख लें, जब 64% नुमाइंदगी, मेजॉरिटी ही नहीं रहेगी वहाँ, तो इन हालात में ये अवान कैसे चलेंगे? और वैसे ही पहले इन्होंने जिस तरह एक अपोजिशन लीडर हैं फैसलाबाद से राय साहब, जो नून लीग के टिकट से लड़ना चाहते हैं, इसी तरह तो इसी तरह की ये कोशिश कर रहे हैं कि पंजाब में भी कोई हम ऐसा सेटअप बना लें, अपना ही कोई बंदा अपोजिशन लीडर आ जाए। आपको लगता है कि मशावरत ही केयर टेकर के लिए भी राजा रियाज साहब से होगा, इमरान खान साहब से नहीं होगा? देखिए ये तो आप तय करेंगे, मुझे बजाय लग रहा है कि तो केयर टेकर बनना ही नहीं है ना, वफाक में तो केयर टेकर आनी नहीं है, तो पंजाब में आनी है ना। तो मेरा ख्याल है हमें सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ेगा केयर टेकर के लिए आगे भी, क्योंकि तय तो पाना नहीं है, ना इन्होंने मानना है ना हमने मानना है। आपको याद होगा खैबर पख्तूनख्वा के लिए भी सुप्रीम कोर्ट ने तय किया था। तो हो सकता है हमें सुप्रीम कोर्ट तक जाना पड़े, क्योंकि हमने कोई अंपायर तो ऐसे लगने नहीं देने ना, फिर जिनकी तरफ ये देखते हैं, जिनकी ये सपोर्ट के तलबगार हैं। इंशाल्लाह ताला ये फ़ैसला अवाम करेंगे, पंजाब के लोग करेंगे। मैं सिर्फ इनकी इन्फॉर्मेशन में ये इजाफा करना चाहता हूँ, जो लुटे भागे थे जिनका ये जिक्र कर रहे हैं वो कभी थे ही नहीं हमारे। 17 जुलाई को अवाम ने जिनकी सियासत हमेशा के लिए दफन की, 2 इनकी अपनी सीटें थी जो इस्तीफ़ा दिया हुआ था नून लीग वालों ने, वो भी हमने जीती। तो इनके सारे शौक पूरे करेंगे। अभी भी लेकिन पंजाब में राना साहब कह रहे हैं, राना सनाउल्लाह साहब के 15 से 20 लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दस्तयाब हैं। देखिए वो तो ऑप्शन है ना जी। अब जिस तरह इनके फूट पड़ गई बलूचिस्तान में, इनके अपने मेंबर इनके साथ नहीं है, इस फैसले के हामी नहीं है, और जो टेन्योर बाकी बचा है वो समझते हैं कि ये गलत फैसला इनका है, तो बहुत सारे ऐसे लोग निकल आएंगे। ये ऑप्शंस अवेलेबल हैं। मैंने कहा देखें, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की ऑप्शन अवेलेबल है, और बिल्कुल सेशन अभी जारी है, वो फिर भी हो सकता है। वो उसके अंदर आईनी तरीके हैं, उसके अंदर कानूनी तरीके हैं कि ये चीजें मैनेज की, क्योंकि इतना लंबा सेशन भी गैर कानूनी है। ये क्यों इतना लंबा सेशन जो है वो चल रहा है, तो ये सारी चीजें जो हैं ये चैलेंज हो सकती हैं, और फिर आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए लेके जा सकते हैं असेंबली को, वो एक ऑप्शन है। फिर मैंने जिस तरह कहा, ये सारी फिर इनके बंदे पूरे नहीं होने, वो तो एक अलग जो है चीज, जब वो खुलेगी, जब ये उस तरफ जाएंगे। लेकिन बेहतर ये है कि हम इलेक्शन कराएं और ये डिसॉल्व करें असेंबलीज, और जो इनकी लेकिन जनरल इलेक्शन की ख्वाहिशात हैं वो पूरी नहीं होंगी। अब पंजाब में इलेक्शन होगा, KPK में होगा, सिंध और बलूचिस्तान अपना वो रहेंगे जिस तरह वहाँ गवर्नमेंट चल रही हैं, वहाँ बाई इलेक्शन हो जाएंगे। हमारी नेशनल असेंबली की भी सीटें, वहाँ भी इलेक्शन होना है। हाँ, वहाँ भी इलेक्शन हो जाएगा, और इंशाल्लाह ताला फिर जब PDM मेजॉरिटी के साथ आएगी, बिल्कुल, तो वो होगा, वहाँ भी इलेक्शन। अभी तक वहाँ तो करवा नहीं रहे, डरे क्यों हैं? हम तो कह रहे हैं जो खबरें आ रही है कि जी आप तो तमाम ऑप्शंस असेंबलियां तहलील होने से बचाया जाएगा सिनेरियो। देखें वो ऑप्शंस अवेलेबल हैं, लेकिन ये बेहतर ऑप्शन है मेरे ख्याल से। मैं समझता हूं, मैं पार्टी को रेकमेंड कर रहा हूं कि ये लास्ट ऑप्शन लें जो इलेक्शन कमीशन कह रहा है। दैट ऑप्शन इज द बेस्ट ऑप्शन। फिर देखते हैं कि जी ये खड़े रहते हैं या नहीं खड़े रहते। बाई इलेक्शंस की तरफ फिर जाया जाएगा।
बाई इलेक्शंस ही जाए होंगे ना, और वो जिस तरह इलेक्शन कमीशन ने कहा कि सूबे में इलेक्शंस हो जाएंगे तो ठीक है। इलेक्शन कमीशन के पास अलीना स्याही खरीदने के पैसे नहीं है। मैं साढ़े सवाल ये बाईस उठा वो दूं, हम दे देंगे, 22 अरब वो दे देंगे हम, वो निकल आएंगे, वो दे देंगे। अब अभी कंटेनर्स पे राना साहब, अभी तो इतने कंटेनर्स पे खर्चा किया कंटेनर वालों के पैसे नहीं दिए उन्होंने, तो शाह खावर साहब, चलें अच्छी बात है, 22 अरब लगा दे। शाह खावर साहब, एक तो ये मास रेजिग्नेशंस और फिर बाई इलेक्शंस की तरफ मामला जाना, अदालतों में बहरहाल, और जिस तरह का कहा जा रहा है कि आईनी पेचीदगियां जरूर क्रिएट होते हुए दिखाई देंगी, अदालतों में ये मामला आपको जाता हुआ दिखाई दे रहा है। और सर, क्या अदालतें असेंबलीज रिस्टोर कर सकेंगी? देखिए, बात ये है कि जो इख्तियार है ना वज़ीर आज़म का और वज़ीर आला का असेंबलीज या कौमी असेंबली या सूबाई असेंबली डिसॉल्व करने का, उसमें तो कोई कदर नहीं है। वो तो बिल्कुल एब्सोल्यूट इख्तियार है वज़ीर आज़म का भी और वज़ीर आला का भी। अगर वज़ीर आला एडवाइस अभी करते हैं गवर्नर को कि असेंबलीज डिसॉल्व कर दी जाए, तो उनको तो फौरी तौर पर उस पर अमल कर देना चाहिए, लेकिन वो स्ट्रेच कर सकता है 48 आवर्स तक। तो उसके बाद तो ऑटोमेटिकली असेंबलीज डिसॉल्व हो जाएगी। तो इसको कभी भी चैलेंज नहीं किया जा सकता किसी कोर्ट ऑफ लॉ में, क्योंकि ये एक एब्सोल्यूट पावर है चीफ मिनिस्टर ऑफ द प्रोविंस एंड द प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री की, कि वो कौमी असेंबली तहलील करने की भी, और उसमें उनको कोई वजह बताने की भी जरूरत नहीं, क्योंकि ये एब्सोल्यूट इख्तियार है। तो इसको अगर ऐसा होता है, ये किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में चैलेंज नहीं हो सकता। देखिए, उससे पहले हुआ करता था जब एक 58(2)B की एक ट्रिक थी, जिसमें प्रेसिडेंट के पास असेंबलियां तहलील करने का इख्तियार था, या फिर वो गवर्नर के पास भी ऐसे इख्तियार था कि वो जो है अपनी दानिश में जो है वो अपनी तवादीद में असेंबलीज डिसॉल्व कर सकते थे। उनको चैलेंज किया जाता था। उसमें एक असेंबली जो है वो बहाल हुई थी, वो मियां नवाज शरीफ साहब की थी, जो कि तहलील की गई थी और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस पर एक जजमेंट दी थी। लेकिन चूंकि वो सदर का सवाबदीदी इख्तियार, यहाँ पे एक एब्सोल्यूट इख्तियार है, वो वजीर आजम का भी है, वो चीफ मिनिस्टर का भी है। तो ये कोर्ट ऑफ लॉ में क्वेश्चन इसके राइट, कोर्ट ऑफ लॉ में ये चैलेंज तो नहीं हो सकता। तैयारी पकड़े हैं, मैंने कहा तगड़े हो गए, इलेक्शन में उतरे हम तो इंशाल्लाह ताला इलेक्शन में उतरेंगे, लेकिन किस तरह से पार्टी पोजीशंस, और इस वक्त जो बात की जा रही है कि जी वेव इस वक्त बहरहाल इमरान खान साहब के साथ जरूर नजर आती है, लेकिन गुज़िश्ता 8 माह में, और जो डार साहब ने एक सवाल रेज किया कि 8 माह में वो कौन कौन से इकदामात हैं जिससे अवाम को कन्विंस कर लिया जाएगा अगर इलेक्शंस की तरफ मामला जा रहे हैं। एक ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। राना साहब, 800 अरब के नए टैक्सेस जब तक नहीं लगाए जाएंगे, IMF ने भी वो 9th रिव्यू जो है वो उससे मशरूत कर दिया है। डॉलर मुल्क में ऑलरेडी सवाल रेस किया जा रहा है कि कहाँ से आएंगे। इसाक डार साहब जब आ रहे थे और बतौर वजीर खजाना चार्ज संभाल रहे थे, तो उन्होंने कहा सब मामला सही हो जाएंगे, मूडीज़ को भी जवाब दे दिया जाएगा और सारे हालात जो है, डॉलर भी नीचे आ जाएगा 200 रुपये तक। डॉलर आएंगे कैसे? देखिए, मुश्किल हालात हैं, इसमें कोई शक नहीं है। जिस तरह की हुकूमत हमें मिली थी, जो ये 6% का रोना रोते हैं जी, 6% ग्रोथ थी, खोखला था मुल्क। 1400 अरब का खसारा गैस के सेक्टर में छोड़ के गए, जो एग्जिस्ट नहीं करता था। 1100 अरब के जो 72 साल में गर्जशी कर्जा था, उसको 2500 अरब पे छोड़ के गए। 20,000 अरब के कर्जे लिए और एक ईंट नहीं लगाई, जो 80% पाकिस्तान के मुकम्मल कर्जे थे। और फिर बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्राइसिस, IMF से मुआहदा जो है ये ख़राब करके गए। वो सारी कहानी सबको पता है। लेकिन हुआ, हमने क्या किया? देखें, हमने वो इक़दाम किए, बिजली महंगी की बिल्कुल महंगी की, बिजली महंगाई हुई, सारे इक़दाम लेने पड़े। ना करते तो मुल्क दिवालिया हो जाता। तो जो एक काम हमने बड़ा मेजर किया, जिस दिवालियेपन की तरफ ये मुल्क को धकेल रहे थे, जो खोखला करके गए, उसको, उस बम फटने को हमने रोक दिया बिल्कुल। और अपनी पॉलिटिकल कॉस्ट पे किया, अपनी जो है वो वोटर्स को भी नाराज़ किया। मुश्किल वक्त आया पाकिस्तान पे, लेकिन ना लाते तो और ऑप्शन क्या था? आज जो सवाल पूछने वाला है वो ये है कि क्या ये इनके पास कोई कुलिया है कि महंगे ईंधन से सस्ती बिजली बना लें? क्या जो आज इस साल 22 अरब डॉलर हमने पे बैक करने हैं, अगले साल 27 अरब डॉलर पे बैक करने हैं, इनके पास कोई प्लान है? नहीं है प्लान। आज हम अच्छी मैक्रो इकोनॉमिक मैनेजमेंट कर रहे हैं मुश्किल हालात में। देखें, इकोनॉमी का पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी की वजह से आपके FDIs कम हो रहे हैं, आपकी ऑलरेडी एक्सपोर्ट्स पर इंपैक्ट है, आपके रेमिटेंसेस कम हो रहे हैं। उसका ताज इनके सिर पे जाता है, क्योंकि पिछले 6 महीने से एक आदमी ने पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बनाई हुई है। पहले आलमी साजिश, फिर ये हकीकी आज़ादी जिसका भांडा फूट गया, जो बेनकाब हो गया। देखिए, मैं समझता हूँ
کہ اگلے آنے والے جو دن ہیں اس پہ ہمارا عوام کے یہ جو مہنگائی کا زور ہے اس کو توڑنا ہمارا فوکس ہے. ہم نے جو ڈالرز کی جو شارٹیج ہے وہ 9th ریویو چل رہا ہے بالکل. کل رات بھی 12 بجے تک IMF کے ساتھ ہم بات چیت کر رہے تھے, آج بھی کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ ریویو بھی مکمل ہو جائے گا جس طرح پہلے ہم نے IMF کا معاہدہ بحال کیا, اور یہ ڈالرز کی جو شارٹیج ہے یہ بھی کور ہو جائے گی جو ان کی بنائی ہوئی ہے. 13 جماعتوں کا اتحاد کیا لے کے عوام کے پاس جا رہا ہے؟ کیونکہ آلریڈی اگر بائی الیکشنز اور یہ جو ابھی ہم بات بھی کر رہے تھے بریک سے پہلے بھی, ویو کلیئر نظر آ رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنا ایک نیریٹو بنانے میں بہت کلیئرلی سکسیڈ کرتی ہوئی دکھائی دی ہے, جس کے کاؤنٹر جس کو کرنے میں حکومتی اتحاد کا نیریٹو نہیں نظر آتا. دیکھیں جھوٹ بکتا ہے اور خواب بھی بکتے ہیں, وہ اس کے یہ ماہر ہیں, انہوں نے بیچا. لیکن میں سمجھتا ہوں نہیں, ہمارا امتحان یہ ہے کہ ہم عوام کو حقائق بتائیں, عوام کو بتائیں کہ یہ کتنا بڑا فراڈ ہے PTI اور اس کے جو لیڈر ہیں, اور عوام کو بتائیں کہ جس طرح انہوں نے بتا رہے ہیں, دیکھیں بتا رہے ہیں. اور یہ ابھی یہ جو ریولیشنز ہوئی ہیں پچھلے کچھ دنوں کے اندر, یہ اس سے ان کو اچھا خاصا ڈینٹ پڑا ہے. تو میں تو ان کی پاپولیرٹی نہیں مانتا. یہ گھڑی چوری, یہ توشہ خانہ, پھر یہ فورن فنڈنگ, پھر اگلے ابھی نیب کا ان کا چٹھا کھل گیا ہے, وہ جو 650 کنال انہوں نے چندے پہ لیے, $250 ملین کی منی لانڈرنگ بچانے کے لیے. ابھی تو بڑا کچھ ریویل ہونا ہے, یہی تو خطرہ ہے ان کو خطرہ ہی اسی چیز کا ہے کہ یہ دن بہ دن بے نقاب ہوتے جا رہے ہیں. ان کا حقیقی اب عالمی سازش کا جو بھانڈا ہے, خود یو ٹرن لے لیا, اب کہتے ہیں نہیں لیا, اب پھر کہتے ہیں لے لیا, پھر نہیں لیا. ایک تو یہی بڑی پریشانی ہے کہ پتہ ہی نہیں ہے کہ سوئچ آن ہے سوئچ آف ہے. اتنے بیانیے یہ دے دیتے ہیں کہ پھر یہ کہتے ہیں دیکھو ہمارا تو یہ بیانی ہے. مسئلہ ہی ان کا یہ ہے. ڈار صاحب کیا پلان کیا ہے, اکنامک پلان کیا ہے؟ جو معاشی صورتحال آپ کہہ رہے ہیں کہ جی گزشتہ 8 ماہ میں انہوں نے مزید خراب کر دی ہے, وہ آلریڈی آپ کے اوپر ایک بلیم دیتے ہیں کہ جی آپ لوگ 6% کے اوپر گروتھ جو ہے وہ چھوڑ کے اور پورا بنیادیں جو ہیں ملک کی کمزور کر کے گئے تھے. دیکھیں یہ اتنا ذہنی دباؤ کا شکار ہے. پہلے کہتے ہیں جی عمران خان کے ساتھ پبلک نہیں ہے, عمران خان فلاپ ہو گیا, عمران خان کام ہو گیا. ابھی خود اس بات کا اعتراف انہوں نے کیا ہے, 8 ماہ سے عمران خان نے ہمیں چین نہیں لینے دیا. عمران خان ملک چلنے نہیں دے رہا کیونکہ عوام ساتھ ہے, سڑکوں پہ ہیں, سارے معاملات ہیں. اگر عمران خان بڑا ہی کمزور لیڈر ہے تو کیوں بار بار کہتے ہیں جی عمران خان کی وجہ سے پاکستان کی ترقی رک گئی ہے, سارا معاملات رک گیا. ایون آرمی چیف جو ابھی تعینات ہوئے ہیں اس کے معاملے میں یہ بار بار کہہ رہے تھے جی عمران خان کی اصل رکاوٹ ہے, عمران خان رکاوٹ ہے. خود انہوں نے ثابت کیا ہے کہ عمران خان آج اتنا طاقتور لیڈر ہے کہ وہ آرمی چیف کی تعیناتی پہ اثر انداز ہوا, وہ ملک کی معیشت پہ اثر انداز ہو رہا ہے, مان رہے ہیں یہ خود. دوسرا میں ان سے سوال اٹھاتا ہوں, عمران خان صاحب بھی تو کہتے تھے کہ یہ اپنا آرمی چیف لے کر آنا چاتے ہیں, تو یہ اپنا آرمی چیف تو نہیں, اب یہ والا بیان تو نہیں دیا جائے گا. لانا چاہتے ہیں. ہم میرٹ کی بات کر رہے تھے, میرٹ ہوا ہے, دونوں آپ کے چیف میرٹ پہ آئے ہیں, دونوں ہی سینئر آ گئے ہیں. ہم میرٹ کی بات کرتے تھے, جنہیں یہ لانا چاہتے تھے یا ایکسٹینشن دینا چاہتے تھے وہ گھر چلے گئے ہیں. خیر ابھی وہ لمبی ڈبیٹ ہو جائے گی. میں ان سے ایک سوال کرتا ہوں, ان سے یہ پوچھیں, ساری ڈبیٹ چھوڑیں, ان سے یہ پوچھیں کہ مفتاح اسماعیل آج سچ بول رہا ہے یا اسحاق ڈار سچ بول رہا ہے؟ مفتاح اسماعیل کہتا ہے پاکستان ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے, انہی کا سابق وزیر اعظم زیادہ ڈیفالٹ کا خطرہ, اور اسحاق ڈار کہہ رہا ہے نہیں جا رہا ہے. پہلے تو اپنی جماعت میں ایک پیج پہ آ جائیں. اکانومی کے معاملے میں یہ خود ایک پیج پہ نہیں ہے. جہاں تک عمران خان سے بات کرتے ہیں, جی عمران خان کے پاس فارمولا کیا ہے؟ عمران خان کی ٹیسٹڈ مینجمنٹ ہے, اکنامک مینجمنٹ. ان لوگوں نے ہاتھ پاؤں کے انگوٹھے لگائے ہیں, اکنامک سروے پڑھ لیں جو انہوں نے شائع کیا ہے, ہم نے نہیں کیا. 6% GDP گروتھ, 75 سالوں کی ہائیسٹ GDP گروتھ ہے. 6% سے عمران خان ملک کی دولت میں اضافہ کر رہا تھا. $32 ارب کی ایکسپورٹ, یہ کہہ رہے ہیں, ہم نہیں کہہ رہے. 31.7 ارب سے فارن ریمیٹنس آ رہی تھی, جو یہ گرا دی ہے انہوں نے 25% سے. ایکسپورٹ بھی گرا دی ہے. 6,800 ارب کے ٹیکس کلیکشن, ریکارڈ 75 سالہ عمران خان کی, انہوں نے انگوٹھے لگا کے رپورٹ جاری کی ہے. 50 لاکھ نوکریاں عمران خان نے کریٹ کی, یہ کہہ رہے ہیں, ہم نہیں کہہ رہے. لارج اسکیل مینوفیکچرنگ 12% سے اوپر جا رہی تھی, SME سیکٹر اوپر جا رہا تھا, ہر چیز بہتری کی طرف جا رہی تھی. اگر یہ لوگ عالمی سازش اور رجیم چینج کا حصہ نہیں بنتے تو آج پاکستان کے حالات مختلف ہونے تھے. چلے سب باتیں چھوڑے, میں انہیں کہتا ہوں کہ یار آپ ہمیں 150 روپے کا پیٹرول دے دو جو عمران خان تب دے رہا تھا, $160 کا تھا عالمی. آپ دے دیں گے؟ آپ ابھی بات تو کر لیں نا. آپ ہمیں 178 روپے کا $US دے دیں, آپ ہمیں 20 روپے بجلی کا ریٹ دے دیں. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ ویورز کہہ رہے ہیں, میں ان کے دل کی آواز سنا رہا ہوں. الیکشنز اگر بھائی کیا کیا آگے 150 کا پیٹرول آپ کر دیں گے, آپ کر پائیں گے. آپ ماشاءاللہ گاڑی ڈرائیو کرتی ہیں, آپ کو عمران خان 150 روپے میں پیٹرول دے رہا تھا, یہ 230 روپے میں آ کے دے رہے ہیں. $178 کا $250 میں نہیں مل رہا.
میں 260 روپے میں $1000 لینا چاہتا ہوں, مل ہی نہیں رہا مارکیٹ میں. جب بھی $60 ہی کہنا چاہیے, یہ $60 جب بھی اس ملک میں آیا ہے, ڈالر غائب کر دیا اس بندے نے, ڈالر ہی نہیں مل رہا, ڈالر نے آپ ہو گیا ہے. یہ بیسیکلی ڈھار نہیں ہے, یہ ڈالر ہے, اس لیے ڈالر خوف سے بھاگ گیا ہے, غائب ہو گیا مارکیٹ سے. تو ان سے پوچھے بھائی کر کیا رہے ہو اس ملک کے ساتھ, خود ان کے پاس معاشی پلان نہیں ہے, گیس مل نہیں رہی, آپ لیں کیمرہ لے کے جائیں, مائک لے کے عوام میں جائیں, گیس نہیں ہے. 40 سال سے یہ لوگ ہیں, عمران خان نہیں ہے, بجلی کے ان سے پوچھے مہنگے منصوبے کس نے لگائے ہیں, عمران خان نے لگائے ہیں جو مہنگی بجلی یہ دے رہے ہیں. رانا صاحب کا جواب لے لیتے ہیں, لیکن سوال میرا آپ سے بھی یہ تھا کہ انتخابات کروائے جاتے ہیں, اگر کروا دیے جاتے ہیں ان کی جانب سے, تو آپ آ جاتے ہیں, آپ کیا کر کے عوام کو دیں گے, آپ کے پاس کیا پلان ہوگا؟ یہ جو 155 اور 150 کی پیٹرول ہے جو انہوں نے 8 ماہ تباہی کی ہے, اور جو 1100 ارب روپے کے ڈھاکے انہوں نے معاف کروائے ہیں وہ ریورس کریں گے. آج آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں, یہ نیب بل جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے وہ واپس کریں گے. جب دیکھیں چوری ملک میں اس طرح ہو رہی ہوگی تو کوئی مستقبل نہیں ہے اس ملک کا. 1100 ارب روپیہ نیب کے ذریعے جو انہوں نے ڈاکے معاف کروائے ہیں, پیٹرول انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے بہتری اکنامک مینجمنٹ کریں گے, آپ فکر نہیں کر رہے, ہم نے کر کے دکھائی ہے. الحمدللہ موازنہ کر لیں, ہمارے 3.5 سال کا اپنے 7 ماہ سے موازنہ کر لیں, ہر ٹاپک پہ کر لیں. آٹا, دال, چینی, پیاز 20 روپے کا ملتا تھا, آج 80 روپے میں نہیں مل رہا. رانا صاحب یہ جو مفتاح اسماعیل صاحب والی بات کی ہے کہ مفتاح اسماعیل صاحب ڈار صاحب کیا ایک پیج پہ ہیں, اور مفتاح اسماعیل صاحب نے جو وہ آرٹیکل لے کے پورا بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ چارج شیٹ کر دیا حکومت کو. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کے پاس کوئی جواز نہیں رہے گا اگر آپ نے آج فیصلے نہیں کیے, آپ کے پاس ان کو تنقید کرنے کا کوئی جواز نہیں. دیکھیں انہوں نے یہ بھی کہا کہ کس طریقے سے بربادی اور تباہی جو ہے وہ پی ٹی آئی نے کی. جو شروع کے جو پیراگرافز تھے وہ یہ تھے, جو یہ جس کا ذکر نہیں کرتے بڑی خوشی خوشی. بالکل حالات تو میں نے ایکسیپٹ کیا کہ ٹائٹ ہیں, بیلنس آف پیمنٹ, ایک لیکوڈیٹی کرائسس ہے, لیکن جو فائنانس منسٹر ہیں اسحاق ڈار صاحب وہ اس سے واقف ہیں. اور میں نے آپ کو بتایا کہ آئی ایم ایف سے ڈیلی بیسس پہ بات چیت ہو رہی ہے. 9th ریویو انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی سے مکمل ہوگا, اور یہ جو لیکوڈیٹی کرنچ ہے اس کو ہم دور کریں. ہمارا جو شارٹ فال ہے, جو ہم نے ری پیمنٹ کرنی ہے $22 ارب کی اس سال میں, اور جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے اس کو ہم کور کرنے کا پورا مکمل پلان ہے. دیکھیں اچھی مینجمنٹ کس کو کہتے ہیں, ان کا تھا $18 ارب کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ 32 ارب کی ایکسپورٹ کر کے گئے تو 82 بلین کی امپورٹس بھی کر کے گئے. تو جو آپ کا جو کرنٹ اکاؤنٹ تھا وہ $18 ارب پہ جو چھوڑ کے گئے وہ انشاءاللہ ہم آدھا کرنے جا رہے ہیں اس سال. دس از کالڈ میکرو اکنامک مینجمنٹ ان مشکل حالات میں. مشکل اقدام بھی لیے ہیں, امپورٹ کمپریشن ہے, سارے وہ کیے. انہوں نے LNG کی گیس کی بات کی, گیس نایاب ہے, تو پوچھیں کیوں ہے بھائی نایاب؟ آج جو گیس موجود ہے, جو LNG آ رہی ہے, وہ تو اسی ٹرمینل پہ آ رہی ہے جو ہم بنا کے گئے. جتنے بھی کارگوز آ رہے ہیں وہ کارگوز آ رہے ہیں جو لانگ ٹرم کانٹریکٹ خاقان عباسی کر کے چلا گیا. انہوں نے 4 سال میں کیا کیا؟ ایک ٹرمینل لگایا نہیں لگایا, انہوں نے کوئی لانگ ٹرم کانٹریکٹ کیا نہیں کیا. یہ ان کی مینجمنٹ ہے. اور آج یہ یہاں تماشا لگا رہے ہیں کہ دیکھو دیکھو معیشت کہاں چلے گی. بھائی جب آپ نے 20,000 ارب کے قرضے لیے تھے, ایک اینٹ نہیں لگائی, کوئی آپ نے ڈیولپمنٹ نہیں کی, تو پھر آپ ملک کو کھوکھلا کر کے گئے. اور پھر اب آپ اس میں ایک بندہ جس کی اکنامک مینجمنٹ تباہ کن تھی, آج وہ کہہ رہا ہے کہ میں معیشت کو حل کر لوں گا. یہ کہتے تھے $100 ارب آئے گا, اس کو 100 ارب ہم کسی کے منہ پہ ماریں گے. میرا سوال یہ ہے, یہ ویورز بھی ضرور پوچھنا چاہ رہے ہوں گے, میں نے کہا میں ہی پوچھ لوں. بھائی یہ سارا کچھ اتنا تباہ تھا تو کیا آپ لوگوں کو شوق چڑھا ہوا تھا حکومت لینے کا؟ آرام سے ویٹ کر لیتے 2023 تک. اگر عمران خان نے معیشت تباہ کر رکھی تھی, سارا کچھ تباہ و برباد تھا, بقول ان کے, بقول اسحاق ڈار کے, بقول مفتاح اسماعیل کے, تو کس نے آپ کو کہا عالمی سازش سے حکومت چھینے؟ جو آپ خود آئے ہیں نا, گن پٹی پہ کان وہ کیا کہتے ہیں بندوق رکھ کے تو نہیں حکومت. اس کا جواب بڑا سمپل ہے. جو آج آپ کہہ رہے ہیں نا کہ جی اکانومی تباہ ہو رہی ہے, وہ ہو رہی تھی, اس کو بچانے کے لیے اس کو بچا لیا. 150 کا پیٹرول 230 میں دے رہے ہیں, بچا لیا, دیوالیہ پن سے بچا لیا. 140 میں دیتے, اب ایشو کیا ہے, 178 سے 150 پہ آتا, بجلی کا ریٹ 20 سے 10 پہ آتا, پھر ہم مانتے ہم غلط تھے. اگر عوام نے کوئی تعین کرنا ہے نا کہ کون ٹھیک ہے, تو وہ 2013 سے 2018 کا ٹینیور دیکھ لیں. جو ہمارے پہلے 4 سال تھے, اس کے بعد تو سیاسی سازشیں ہوتی رہی, ان کے لیے پلاننگ ہوتی رہی, اور ان کے 4 سال دیکھ لیں. تو ہماری وہ مینجمنٹ ہے ہماری. یہ جو سال جو 8 مہینے گزرے وہ ان کا گند ہم صاف کر رہے ہیں, اور الحمدللہ میں سمجھتا ہوں دیکھیں رانا صاحب آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ عوام جج کر لیں. عوام نے 17 جولائی کو ججمنٹ کرنے کے بعد ہی, آپ کی حکومت تھی پنجاب میں نون لیگ کی, تو
2/3 क्या तो 3/4 से 25% जिताया, 25% 16 अक्टूबर को फिर जिताया इमरान खान 25% को। सीटें आपकी बार हमारे बार खाते में इमरान गई। खान को ये अजीम पाकिस्तानी देखिए वोट दे भाईजान, के इनको जवाब दे रहे हैं, 9 समझ नहीं सीटों आ पे रही। इमरान Sir, in खान any खड़ा case- हुआ तो 2 सीटें हम जीते, जब इमरान खान नहीं खड़ा होगा तो इंशाल्लाह 8 सीटें हम जीतेंगे, 1 आप जीतेंगे। मैं तो कहता हूं कराएं इलेक्शन, राणा साहब- केपी में भी कराएं, पंजाब राणा में भी साहब, कराएं। अभी भी मतलब विल पार्लियामेंटेरियंस, विल पॉलिटिकल पार्टीज बी विलिंग टू सिट विद ईच अदर? आप इनके साथ बैठने को, देखिए- सियासी मामलात को आगे लेकर चलने के लिए, वो डेडलॉक की सिचुएशन से बाहर आने के लिए, अनसर्टेनिटी को खत्म करने के लिए क्या इनके साथ बैठने को तैयार होंगे? अब इंस्टीट्यूशन नहीं पड़ेगा बीच में, देखिए mediator के role नहीं मैं अदा समझता हूँ करेगा। ये बड़ा अहम पॉइंट है, बैठना चाहिए है, आपस में कॉन्वर्सेशन होनी चाहिए है, लेकिन वो हमारी तरफ से जहां ओपन एंडेड है, इनकी तरफ से बंद है। इनका मौकफ क्या है कि ये दहशतगर्दों के साथ बात कर लेंगे, अलैदगी पसंद वालों के साथ बात कर लेंगे, हमारे साथ नहीं बैठेंगे। ये हुकूमत में थे तो ये ऑपोजिशन को साथ लेके नहीं चल सके, ये हुकूमत में थे अपने कोalition पार्टनर्स को साथ लेके नहीं चल सके। मसला इनका है, मसला इनके बयानिए का है, पोलराइजेशन का है, जो ये बिल्ड अप कर चुके हैं। ये तो बातें करते हैं कि आखिरत में पूछा जाएगा आप किधर खड़े। जब आप मजहब को इस्तेमाल करेंगे सियासत के अंदर, आप उस हद तक एक मैं समझता हूं तकसीम पैदा कर लेंगे, तो फिर इनका मसला ये है कि ये अपने उस बयानिए से पीछे हटेंगे तो इनकी सियासत खत्म हो जाएगी। Right, शाह तो द बाबा- प्रॉब्लम इज विद पीटीआई। हम तैयार हैं बातचीत के लिए, हमने तो कहा असेंबलियों में वापस आएं, आगे बढ़ें। राइट, असेंबलियों में वापस आए और आगे बढ़े, बातचीत के लिए ये तैयार है। मैं आपका फाइनल कमेंट लूंगी। मैं शाह खावर साहब, आपका आखिरी कमेंट। सर, ये आजम स्वाति साहब का भी फिजिकल रिमांड में एक्सटेंशन तोसी दे दी गई है 3 दिसंबर तक। खान साहब दूसरी तरफ कहते हैं कि जी मुल्क में रूल ऑफ लॉ ही नहीं है, इतने मुकदमात सियासतदान पे किए जा रहे हैं। उधर अरशद शरीफ साहब का भी जो मामला था, बेतहाशा जो है उन पर भी FIR जो है मुकदमे दर्ज किए गए थे। आपको मुल्क में सर इस वक्त रूल ऑफ लॉ नजर आ रहा है? देखिए, बात यह है कि जब भी कोई हुकूमत में होता है तो उसको आज़ादी राय जो है वो सबसे जो है वो ज़्यादा उसके लिए नापसंदीदा होती है, और जो अपोजिशन में होते हैं तो फिर वो सबसे ज़्यादा प्रचार करते हैं जो बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं, आइन में दिए गए तहरीर, तकरीर, इज्तिमा की आज़ादी। देखिए, बात यह है कि इसमें एक बैलेंस कायम होना बड़ा ज़रूरी है। इसमें कोई शक नहीं है कि जो आइन में बुनियादी हकूक़ दिए गए हैं, फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं, उनको उनके ऊपर कुछ कदगन भी लगाई गई। हम अगर एक राइट है अपने इजहार करने का, इस्तेमाल करने का, अगर उसमें मैं मोरालिटी को ऑब्जर्व नहीं करूंगा, मैं उसमें इदारों को जो है वो इस तरीके से अंडरमाइन करूंगा कि उनकी तज़हीक जो है वो सामने आए, या किसी शहरी की तज़हीक या किसी की भी, तो मैं समझता हूं कि ये जो फंडामेंटल राइट्स हैं हमारे, वो बिल्कुल प्रोटेक्टेड है अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, लेकिन वो ये भी तकाजा करते हैं कि हमें बाकी अखलाकियात का, रवायात का और मोरालिटी जो है उसको भी दामन जो है उसको भी नहीं छोड़ना। तो ये जो अगर ये एक बैलेंस कायम हो जाए तो मैं समझता हूँ कि किसी पे कोई मुकदमा भी ना बने और स्टेट मशीनरी को किसी के खिलाफ हरकत में आने का मौका भी ना। राइट, उस्मान डार साहब, फाइनल कमेंट सर। इकट्ठे वो कह रहे हैं असेंबलियों में वापस आ जाएं, मिल बैठ के मामलात को आगे लेकर चलने के लिए तैयार हैं। देखें, अगर इमरान खान को इक़्तिदार, जैसे ये कहते हैं जी इक़्तिदार की हवस है, वो तो कभी भी अपनी असेंबलियाँ ना तोड़ रहा हो या छोड़ रहा हो, इक़्तिदार से बाहर निकल रहा है ना इमरान खान। हम ये समझते हैं कि अगर वाकई पाकिस्तान को मुआशी इस्तेकाम में लाना है या चाहिए, वो इलेक्शन से जा सकता है। लेकिन इलेक्शन से आने के बाद तो सिस्टम तो वही रहेगा, ये तो करप्ट निजाम कम से कम ये 5 साल साल और इंशाल्लाह ताला इस दफ़ा 2/3 नहीं 3/4 से आ रहा है इमरान खान। तो ये जो बिसाखियाँ हमें मिली थी ना, ये MQM बाप और ये और इमरान खान को इस बार रोका गया सादक से भी, वो तमाम कानून साजी होगी। वो एक्सपीरियंस जो हमने गेन किया 3-3.5 साल, इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे डिफरेंट इमरान खान आ रहा है और इत्तेहादियों की जरूरत नहीं पड़ेगी, अलायंस करने की जरूरत ही बिल्कुल नहीं पड़ेगी। और मेरी सजेशन होगी, अगर खुदा ना आस्ता किसी वजह से अगर हमें नहीं मिलती मेजॉरिटी, तो हमें हुकूमत ही नहीं बनानी चाहिए, क्योंकि ये बैसाखियाँ तो किसी टाइम भी खींच सकते हैं जैसे पहले खींची हैं। राइट, और लेकिन इसी निज़ाम का हिस्सा बनेंगे जो करप्ट निज़ाम है, जिसमें आप कहते हैं कि जी ये आके अमेंडमेंट्स कर देते हैं। उस निज़ाम को ही तो ठीक करने के लिए वापस आ रहे हैं। वो इमरान खान निज़ाम ठीक करना चाहता था, फिर मैं वो कह रहा हूँ कानून साजी होने नहीं देने थे, पार्लियामेंट में नहीं आते थे, फोन कॉलें चली जाती थी, भाग जाओ, फोन कॉलों का सिलसिला आपके ख्याल में खत्म हो जाएगा? बंद कर देंगे। अब जब फोन कॉलें, जब 2/3 से ज्यादा मेजॉरिटी होगी, किसी के फोन कॉल की जरूरत ही नहीं है।
بلکہ حاجہ صاحب کو رہے گی کیونکہ ان کی ضمانت ضبط ہونے والی ہے سیالکوٹ. دیکھیں یہ تو آج بھی بانگیں دے رہے ہیں کہ ہماری بات سن لو, الیکشن ہمیں جلدی دے دو. یہ بانگیں دے دے کے تو پنڈی پہنچے تھے, پنڈی لینے کیا گئے تھے. یہ سویلین سپرمیسی کا صرف ڈرامہ ہے. آج اگر کسی چیز کی ضرورت ہے تو مساق جمہوریت کی ضرورت ہے کہ آپ جو براڈر پکچر ہے ڈیموکریٹک رولز آف دا گیم طے کر رہے ہیں سارے اسٹیک ہولڈرز بیٹھ کے, یہ اس میں شامل نہیں ہے. یا آج بھی چاہتے ہیں ہمارے سر پہ ہاتھ رکھو. یہ تو خود جب حکومت میں تھے تب بھی کہتے تھے ہمارے سر پہ ہاتھ ہے. تو ان کی جو سیاست پچھلے 11 سال سے ان کی جو پرورش ہوتی رہی, پھر اس کو ان کے اپنے چیف منسٹر جو ابھی پنجاب کے کہا کہ نیپی چینج ہوتے رہے, تکلیف ان کو یہ ہے کہ اب وہ نیوٹرل ہو گئے. تو میں سمجھتا ہوں آگے جاتے ہوئے جو سلوشن ہے وہ میں پھر بتا دوں, اگر ان کو اقتدار مل بھی جائے, یہ اکیلے جو ہے ملک کے حالات ٹھیک نہیں کر سکتے. اور اگر تب اپوزیشن وہی رول ادا کرے جو آج یہ کر رہے ہیں تو ملک نہیں چل پائے گا. دیکھیں ہمیں ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے رولز آف دا گیم چاہے وہ اکانومی کے ہیں اس پہ ایک براڈر پکچر پہ اگریمنٹ چاہیے, ہمیں ڈیموکریٹک سسٹم کے اوپر ایک براڈر پکچر پہ اگریمنٹ چاہیے. یہ جو تصادم, یہ جو پولرائزیشن ہے, یہ بدقسمتی ہے. کے بغیر تو یہ ممکن نہیں ہو سکتا. یہ بڑی جماعت کو میں نے آپ کو ان کا مسئلہ بتا دیا. ان کا مسئلہ ہی یہ ہے کہ جو انہوں نے بیانیہ لے لیا ہے, جس پوائنٹ پہ, جس نہج پہ, جس نفرت کی انتہا پہ یہ پہنچ چکے ہیں, وہاں سے یہ ہٹتے ہیں تو ان کی سیاست ختم ہوتی ہے. رولز آف دا گیم ری ڈیفائن کرنے کے لیے بھی ان کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. دیکھیں ان کے ساتھ کیسے بیٹھ سکتے ہیں. یہ سارا اب پھر مجھے کہنا پڑے گا چوروں کا ٹولہ ایک طرف ہے, 13 جماعتیں ایک طرف ہیں, ان کے مفادات مشترکہ ہیں, انہوں نے لوٹ مار اکٹھے کی ہے. عمران خان اسی لیے تو ان کو این آر او نہیں دے رہا تھا, کچھ نہیں کر سکتے. جو بات کہتے تھے آپ بھی مجھ سے پوچھتی تھی نا کہ کون این آر او مانگ رہا ہے. دیکھا پھر کس طرح انہوں نے خود کو این آر او دیا اقتدار میں آ کے. یہی تھے جو عمران خان سے این آر او مانگتے تھے 11 سال کچھ ثابت نہیں کر پائے, کچھ ثابت نہیں. ہیروئن کے کیس ڈالنے پڑے, جعلی ہیروئن کے لوگوں کو جو ہے وہ جیلوں کے اندر کیا ثابت کریں گے. یہ میرا کلپ ریکارڈ پہ رکھنا خوف لے کے اپنا نہ نکلے, بہت سے ایسے ثابت کریں گے جو بڑے چھپے ہوئے ہیں, الماری میں اتنی چیزیں چھپی ہوئی ہیں, اور ان کے کیے ہوئے امینڈمنٹس کو انڈو کریں گے. ہاں جی طے ہے یہ بات. نیب وغیرہ تمام امینڈمنٹس کو انڈو کیے جائیں, سب کچھ کریں گے. یہ 1100 ارب کا جو ڈاکہ عوام کے ٹیکس پہ پیسے ڈالا, یہ انہیں ہڑپ نہیں کرنے دیں گے. چلیں, تھینک یو سو مچ ڈار صاحب, بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. رانا احسان صاحب بہت شکریہ آپ کا بھی. شاہ خاور صاحب تھینک یو سو مچ سر فار ٹائم آؤٹ فار اس. اسی کے ساتھ ہی پروگرام کی ٹیم علینا شکری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.